सीरत मुस्तफ़ा, सीरत मुस्तफ़ा। अपने घर की जरा जिंदगी तो देखो, हमारे घरों में कितनी बदतमीजियां हैं। बेटा पाँव समेटो, ओ बच्चे पाँव समेटो। कितनी बदतमीजियां हैं, लेकिन नबी की जिंदगी, असल जिंदगी ये है, असल सीरत ये है। हजरत हफ्सा के जब मोढ़े पे हाथ रखे, जैसे मैंने नाजिम साहब का रखा, और कहा हफ्सा क्या और नहीं खिलाओगी? अरे हफ्सा एकदम खुशी, आका जान भी हाजिर है। गई फौरन और लाई पूरी सब्जी का पोंछ पाछ के और रख दिया। मेरे नबी ने एक लुकमा और खाया। हफ्सा कहने लगी, आका आज से ज्यादा मैंने कभी आपको खुश ना देखा। ऐ आका अगर इजाजत हो तो कुछ मांग लूं। आका मांगना चाहती हूं। तुम्हारे अगर ऐसा हो जाता, खाते तुम? खाते? और अगर चलो खा भी लेते, दोबारा ले आती और कहती मांग लूं, तो चप्पल निकालते, लजरा तो आज मांग ही ले आज। 10-12 गालियां ठोक देते और चप्पल निकाल के सर्विस शुरू कि ले आज तो मांग ही ले, अब मांग ही। लेकिन वो कह रहे अफसा बोलिया का मांग लूं। मेरे नबी ने ये नहीं कहा, हफ्सा एक तो परेशान कर दिया। मेरे नबी बोले हफ्सा मांगो। लफ्ज नहीं कभी सुना ही नहीं। बेशक सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बरेली के इमाम बोले वाह क्या जूद करम है शहबतिहा तेरा। सुभान अल्लाह, जिंदाबाद। सही बता रहे हो, ये फैजान है इनका बुजुर्गों का। बेशक कक्कू शमिया रहमतुल्लाह। हाँ, तुम लोग इतने प्यारे लग रहे हो। मुझे ऐसा लग ही नहीं रहा मैं पहली मर्तबा आया हूँ। जी जी, पता नहीं, अल्लाह ताला तुम्हें सलामत रखे। आमीन। वाह क्या जूद करम है शहबतिहा तेरा। वाह क्या जूद करम है शहबतिहा तेरा। बोलो ना सुभान अल्लाह। वाह क्या जूद करम है शहबतिहा तेरा। और नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न गौसुल बरा, हजरत कक्कू शामिया, हजरत कक्कू शामिया। नारे तकबीर, सरजमीने कोलरिया। सुभान अल्लाह। नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। मेरे करीम से गर कतरा किसी ने मांगा। बोलो ना मेरे मांगा और दरिया बहा दिए हैं, दुर्बे बहा दिए हैं। अल्लाह अल्लाह कहने लगी आका मांग लूं। मेरे नबी बोले मांग लो। हफ्सा बोली आका मांग लूं का मांग लो। काका ये जो सब्जी खा रहे हैं इसमें से थोड़ी सब्जी छोड़ देना। मेरा रोजा है, आपका झूठा मेरे लिए तबर्रुक होगा। शाम को इसी से इफ्तार करना चाहती हूँ। मेरे नबी ने सोचा बात खुल जाएगी जब नमक का ये भी हफ्सा कुछ और मांग लो। और भी चीजें अच्छी अच्छी हैं, नेमतें मांगो, नेमतें। काका दुनिया में आपके झूठे से अच्छी नेमत हफ्सा के लिए कुछ हो ही नहीं सकती। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।
میرے نبی نے کبھی کہا ہی نہیں دوں گا، چلو ہٹو، نہیں دوں گا۔ اللہ اللہ کا حفصہ کچھ اور بھی مانگ لو، کہ نہیں آقا تو یہی چاہیے۔ میرے نبی بولے ٹھیک ہے۔ نبی نے تھوڑا تبرک چھوڑ دیا اور بات کھلی، تبھی تو ہمیں پتہ چلی، بے شک بے شک، ورنہ کہاں پتہ چلتا۔ اللہ اللہ سیرت ہے یہ، اللہ اللہ سنو، میرے نبی نے تھوڑا تبرک چھوڑ دیا۔ حضرت حفصہ وہ پیالہ اٹھا کے رکھ دیتی ہیں اور بیویوں میں چرچا کرنے لگتی ہیں۔ آج تو نبی کے ہونٹ کیا تھے، گلاب کی پنکھڑیاں پھیلتی، بے شک، آج تو نبی کے رخسار سے چاند سورج مچل مچل کے خیرات مانگ رہے تھے۔ اعلیٰ حضرت بولے وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، اور یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں۔ سبحان اللہ، اللہ اللہ۔ حضرت حفصہ دل بھر چرچا کر رہی ہیں۔ جب شام ہو جاتی ہے، افطار کا وقت ہوتا ہے، اللہ اللہ، حضرت حفصہ نے وضو بنایا، میرے نبی کا تبرک لاتی ہے، وہ جھوٹا جوتی سبزی وہ لاتی ہے، بہت خوش ہے بہت خوش ہے۔ جیسے افطار کیا، پہلا لقمہ توڑا اور اس سبزی میں لگایا، اور جب منہ میں دیا تو اتنا کڑوا تھا اتنا کڑوا تھا، ایک منٹ بھی حفصہ سے وہ روک نہ ملا، فوراً اگل دیا اور رونے لگی، کہنے لگی آقا اب میں سمجھ گئی، پہلی مرتبہ آپ کے چہرے پہ اثرات جو دکھائی دیے تھے وہ اسی کڑواہٹ کے تھے، آقا مجھے معاف کر دینا، آقا مجھے معاف کر دینا، میں نے آپ کو تکلیف پہنچائی، آقا معاف کر دینا، میرے آقا معاف کر دینا۔ حضرت حفصہ رو رہی ہیں، تڑپ رہی ہیں، بیویاں جمع ہو جاتی ہیں، کہنے لگی حفصہ بولو، کہیں درد ہو تو بولو، طبیعت خراب ہو تو بولو۔ حفصہ بولی میرے آقا کو بلا دو، زندگی قدموں پہ نثار کر دوں گی، میرے آقا کو بلا دو۔ او میری بہن تم بھی سنو، میرے نبی کو بلایا گیا، حضرت حفصہ نبی کے قدموں پہ آ جاتی ہیں اور رو رو کر کے کہنے لگتی ہے، او سونے آقا، پیارے آقا، او مدینے کے تاجدار آقا، مجھے پتا نہ تھا، میرا روزہ تھا، نمک تیز ہو گیا، آقا مجھے معاف کر دو، میں نے اتنی تکلیف پہنچائی اور آپ مسکرا کر کے میری وجہ سے دل نہ ٹوٹے، ساری سبزی کھا گیا، آقا معاف کر دو۔ پاؤں پہ بلک رہی ہے، میرے نبی نے اٹھا کے سینے سے لگایا اور کہا حفصہ جو تم نے ماں کو چھوڑا میری خاطر، باپ کو چھوڑا میری خاطر، تم نے اتنی قربانیاں دی ہیں، اس کے سامنے یہ تو کچھ بھی نہیں ہے۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن غوث البرا، سیرت مصطفیٰ، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بات آگے نکل جاتی ہے،
پھر وہیں پہ پہنچو سیدنا حضور غوث پاک پر، گھیر گھیر کے وہیں لانا چاہتا ہوں۔ بیچ میں اصل میری عادت ہے اصلاحی باتیں کرنے کی، تو بیچ میں جو بات آتی ہے تو پھر میں تو نکل جاتا ہوں، سمجھے؟ سیدنا حضور غوث پاک کی محفل میں آیا کرو تو دل سنبھال کے آیا کرو اور مانگا کرو اللہ اللہ وہ ہیں بڑے پیر، ذرا سنو۔ جب بچے تھے نا، مدرسے سے پڑھ کے آ رہے تھے، یہ بات سننے کی ہے۔ کہاں سے آ رہے تھے؟ حاجی لوگ حج کو جا رہے تھے، اللہ برکتیں فرمائے۔ حاجی لوگ حج کو جا رہے تھے، دل میں بڑی تمنا، چھوٹا سا بچہ عبد القادر پیران پیر دستگیر بڑے پیر۔ اچھا وقت زیادہ تو نہیں ہوا ہے، آپ لوگ بتاؤ ختم کر دوں یا بولوں؟ اچھا الحمدللہ، اتنی محنتیں کی انہوں نے، اتنی محنتیں، ان سے پوچھو کتنی محنتیں کی انہوں نے۔ آپ اللہ کو بتاؤ، سب لوگ سننا چاہ رہے ہیں، سب ہاتھ اٹھائیں پوری محفل، سبحان اللہ، سب سننا چاہ رہے ہیں۔ سیدنا حضور غوث پاک نے دیکھا حاجی لوگ حج کو جا رہے ہیں، چھوٹے سے سپارہ سینے پہ لگا ہوا، بیٹا بات نہیں، سپارہ سینے پہ لگا ہوا، دوڑتے ہوا ہے، امی جان، سب حج کو جا رہے ہیں، پیدل قافلہ جا رہا ہے۔ ماں کیا میں بھی چلا جاؤں؟ کیوں جا رہے ہو بیٹا؟ ماں میں چاہتا یہ ہوں کہ آقا کا نانا کا روزہ دیکھوں اور اللہ کے گھر کا طواف کروں۔ ماں نے کہا میرے لال تم مت جاؤ، ابھی تم پہ فرض نہیں ہے، علم حاصل کرو، بعد میں چلے جانا۔ ماں کے اتنے بڑے وفادار کا ٹھیک ہے ماں سے سر پہ ہاتھ رکھوایا، سپارہ رکھا، حاجیوں کو دیکھنے کے لیے دروازے پہ نکل آئے۔ بڑے پیر جیسے ہی دروازے پہ آئے، دیکھ رہے، دل میں تمنا ہے، آنکھوں میں تھوڑی گرد آئی، آنکھیں ملی اور آنکھیں کھول کے جب دیکھا، اب حاجی لوگ نہیں دکھا رہے بلکہ جو مکے میں کعبہ شریف ہے وہ سامنے کھڑا ہے۔ اب بریلی کے امام بولے، علامت الزمان بولے، سارے اقطاب جہاں کرتے ہیں کعبے کا طواف۔ پیار سے بولو، سارے اقطاب جہاں کرتے ہیں کعبے کا طواف، بولو یا غوث المدد۔ سارے اقطاب جہاں کرتے ہیں کعبے کا طواف، اور کعبہ کرتا ہے طواف در بالا تیرا۔ کعبہ کرتا ہے طواف در بالا تیرا، وہاں کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے قدم اعلیٰ تیرا، سر بلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا، اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوہ تیرا، کیا دبے جس پہ حمایت کا وہ پل جا تیرا، اور شیر کو خطر میں لاتا نہیں کتا تیرا۔ ارے اعلیٰ حضرت جن کو کہتے ہیں ایسے ہی تھوڑی تھے، مجھے بات یاد آنے لگی، سنو۔ اعلیٰ حضرت کے ایک شاگرد ہیں اور خلیفہ ہیں جن کا نام علامہ ظفر الدین بہاری، دوسرے علامہ سید نعیم الدین مراد آبادی، تیسرے علامہ صدر الشریعہ۔ یہ تینوں رات کو پڑھتے تھے اعلیٰ حضرت سے، تو کبھی کبھی نا
आला हजरत पढ़ाते पढ़ाते ईशा के बाद ये कहते थे अब तुम हमारा कमरा खाली कर दो, जाके कहीं पढ़ो, याद करो, अब कल पढ़ाएंगे। समझते थे ये तीनों शागिर्द हो सकता कोई ना कोई बात होगी, जरूरत है। एक दिन सबक पूरा नहीं हुआ, अब पढ़ने वाले थे ये भी, सबक पूरा नहीं हुआ। आला हजरत बोले अब तुम लोग जाओ, अब हम कल पढ़ाएंगे। सदर शरिया बोले हुजूर सबक पूरा हो जाता। बोले नहीं नहीं नहीं, अब हमें कुछ और काम है। अल्लामा ज़फ़रुद्दीन बिहारी बोले हुजूर आज ही पढ़ लेते हैं ना, क्या जरूरी, कल भी पढ़ेंगे, आज ही पढ़ लेते हैं। बोले नहीं नहीं, जाओ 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 जाओ। अब शागिर्द देखे तीनों बाहर कर दिया, तीनों को। तीनों ने मीटिंग कर ली, आज देखेंगे हुजूर करते क्या है। नीयत अच्छी थी, देखे आज किस बात करते हैं। तीनों उधर हो गए आड़ में को। अल्लाह अल्लाह, आला हजरत ने दरवाजा बंद किया। लकड़ी की किवाड़ में थोड़ी झिरी रह जाती है, चराग बंद कर दिया। जैसे ही चराग बंद किया, कोई बुजुर्ग आए, पूरे कमरे में रोशनी। अल्लाह सुभान अल्लाह। बुलाया इधर आ इधर आ इधर आ इधर आ। तीनों लग गए। कौन बुजुर्ग है? बड़ा नूरानी चेहरा था। सुभान अल्लाह सुभान। जो आला हजरत की गद्दी थी, जहां बैठते थे वहां वो आराम करने लगे। आला हजरत पांव दबाने लगे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। प्यार से बोलो। आला हजरत पांव दबाने लगे। अब अरबी में गुफ्तगू हो रही है। ये भी तो काबिल शागिर्द थे, अरबी जानते थे, मगर आवाज इतनी धीमी थी बाहर तक समझ में आ ही नहीं रहा था। मगर लगे पड़े थे पता नहीं क्या हो रहा। सहरी के वक्त तक आला हजरत खिदमत करते रहे और वो पूछते रहे, वो जवाब देते रहे। आला हजरत पूछते रहे, वो जवाब देते रहे। सहरी का वक्त जैसे ही शुरू हुआ, वो बुजुर्ग चले गए। फिर अंधेरा हो गया। आला हजरत ने चराग जला लिया और चराग जलाया। जब बाहर निकल, किवाड़ खोल के बाहर निकले तो तीनों शागिर्द खड़े थे। आला हजरत बोले तुम लोग अभी तक खड़े हो? मैंने तुम्हें भेजा था, गए क्यों नहीं? उन्होंने सोचा ना, आला हजरत सैयदों का बहुत एहतराम करते हैं। उनमें एक सैयद थे, सदरुल अफाजिल सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी, दोनों ने ढकेल के उन्हें आगे कर दिया। आले रसूल को आगे खड़ा कर दिया। बोलो। आला हजरत बोले बेटा तुम सो जाते। लहजा फौरन बदल गया। आप सो जाते, आपने आराम क्यों नहीं किया? अब कह रहे हैं पूछो पूछो पूछो। तालिब मतलब हुजूर उजाला कैसा था, कौन थे? हुजूर ये बता दे कौन थे, किससे बातें कर रहे थे? काम बहुत लगा है, समझ में कुछ नहीं आया। सुभान अल्लाह। क्या सरकार ये कौन थे, किससे बातें कर रहे थे? आला हजरत खड़े रहे। का हुजूर बता दे कौन थे? आला हजरत बोले तुम क्या समझते हो? तुम्हारी जब गाड़ी अटकती है तो अहमद रजा के पास आते हो, और जब अहमद रजा की अटकती है तो वो अपने गौसे पाक को मदद के लिए चाहते। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जिंदाबाद। मैं जिस बुजुर्ग से बातें कर रहा था, मैं भी कोई लावारिस थोड़ी हूं, मेरा भी तो कोई है। तभी तो बोले तेरी सरकार में लाता है रिजा उसी को शफी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तेरी सरकार में लाता है रिजा उसी को शफी, और जो मेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा, जो मेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा। तो ये है आला हजरत की जात। अल्लाह अल्लाह सैयदना
हुजूर गौस पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पढ़ के आ रहे थे, वहीं पहुंचो भी। एक बुढ़िया ने मन्नत मानी है, अल्लाह मेरे यहाँ पोता हो जाए, मेरी बहू के आ जाए तो मैं 9 हाथ का बकरा काटूंगी। कितने हाथ का? बाज औरतें ऐसी मन्नत मानती हैं। तुम्हारी तरफ 10 बीवियों की कहानी चलती है क्या? हाँ, अच्छा बंद हो गई तो ठीक है, तो बंद हो गई तो ठीक है। ऐसे वुजू बना के और ऐसे बैठती है डरते डरते 10 बीवियों की कहानी पे। लेकिन सुनो, उस बुढ़िया ने कहा अल्लाह तू बेटा दे दे, पोता दे दे, 9 हाथ का बकरा काटूंगी। अल्लाह ने भी दे ही दिया। जय अब बुढ़िया को फिक्र हो गई, 9 हाथ का कहां से मिलेगा? ढूंढ रही है, तलाश रही है, कहीं नहीं मिला। 3-4 हाथ का मिल गया, पोता भी पैदा हो गया। बुढ़िया परेशान है, मुफ्तियों के पास गई, बेचारी परेशान होकर पेड़ के नीचे रो रही थी। बड़े पीर साहब पढ़ के आ रहे थे, कहने लगे माई क्यों रो रही हो? बुढ़िया बोली हट जा, परेशान हूं। कमाई जरा बता तो क्यों रो रही हो? बुढ़िया बोली बेटा तू क्या करेगा, तू क्या कर लेगा? कमाई हम तो उसी खानदान से हैं जो आंसू पोंछते हैं। कहा माई बताओ क्या परेशानी है? का बेटा ऐसे ऐसे मन्नत मानी थी, बड़े बड़े मुफ्तियों को देख लिया, कोई जवाब नहीं मिला, हल नहीं निकला, क्या करूं, परेशान हूं। बड़े पीर बोले माई परेशान मत हो, आंसुओं को पोंछ लो, काम हो जाएगा।